अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मेरे साथ आज़ाद कश्मीर के सीनियर साफ़ी जिनको सहाफ़त में 32 साल का अरसा हो चुका है, इसके अलावा टीचिंग जो शोबा है उससे भी वाबस्ता है। मेरी मुराद मलिक ज़फ़र साहब सीनियर जर्नलिस्ट आज़ाद कश्मीर के, हम इनसे तफसीली बातचीत करेंगे। उसके अलावा हम एक स्कूल के अंदर भी मौजूद हैं, स्कूल के वाले से भी कुछ बात करेंगे। तो ज़फ़र साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा ज़फ़र साहब, थोड़ा सा ये बताएं कि ये जर्नलिज़म में आपको कितना अरसा हो गया है? ये मुझे तकरीबन 30-32 साल हो गए हैं इस शोबे में। मैंने ये 99 में शुरू किया था। ये रोज़नामा नवाए वक्त का बच्चों का एक था मैगज़ीन फूल और कलियाँ, उसमें लिखना शुरू किया था। उसके बाद 91 में नवाए वक्त में सियासी डायरी, कोडी की सियासी डायरी लिखी। इसके अलावा बहुत से आर्टिकल और मुख्तलिफ अखबारात और जराइद में मेरे शाया हुए हैं, ज़्यादातर जो इलाकाई मसाइल के हवाले से थे। तो उस वाले से मैंने कुछ अपने इलाका के काम भी करवाए हैं, जिनमें ये मेरा गांव है नड़ाली है जो इंतहाई पसमानदा था, तो इसके लिए मैंने इसको फोकस किया। तो यहाँ पर डाकखाना लिया, डिस्पेंसरी ली, सड़कें बनवाई, बहुत से काम किया ऐसे मैंने इस प्लेटफार्म से। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि आप एक पसमानदा इलाके से जो है ना आप तल्लुक़ रखते हैं, तो उस वक्त में ये तसव्वुर भी नहीं था कि जर्नलिज़म सहाफ़त, तो आपको कैसे ये शौक़ पैदा हुआ सहाफ़त का, किस तरह इस तरफ आए आप? अच्छा, ये 1988 में मैं मिडिल यहाँ से मिडिल स्कूल नड़ाली मोड़ से पास करके कोली गया, पॉलिस हाई स्कूल में एडमिशन लिया। तो उस दौरान मैंने अखबारात वगैरह पढ़ना शुरू किए, तो मुझे अपने इलाके की महरूमी का एहसास हुआ। तो उस वक्त मैंने इलाकाई मसाइल के हवाले से फिर लिखना शुरू किया। तो वहाँ से मेरा शौक़ जो है ना ये परवान चढ़ना शुरू हुआ। और थोड़ा सा ये आज ये स्कूल के अंदर भी हम मौजूद हैं, आप देख सकते हैं ये बिल्डिंग भी हमें नज़र आ रही है। ये जो टीचिंग का शोबा है, इधर कब आए और कैसे आए? ये मैं 2003 में इसमें आया। इनकी खिदमत खलक ये इनकी पैगम्बरी शोबा है। इस लिहाज से सहाफ़त तो पहले ही करता था। तो सहाफ़त ऐसा शोबा है, इसमें जो है ना कोई मुआवजा वगैरह नहीं मिलता। तो सहाफ़त से इज़्ज़त तो मिलती है, लेकिन पेट नहीं इनके भरा जा सकता। तो इस लिहाज से मैंने फिर ये भी प्रोफेशन इख्तियार किया। तो अब जो सहाफ़त है ना मेरी इनकी फ्री लांस है, इसमें कोई मुआवजा वगैरह नहीं है। तो असल जो है ना रोज़गार का ज़रिया ये है, एजुकेशन इनके डिपार्टमेंट है। तो इसके अलावा मैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का ट्यूटर भी हूँ, PTCT प्रोफेशनल कोर्सेज़ का। तो इस लिहाज से भी। अच्छा, थोड़ा सा ये बताएं, ये मैं बिल्डिंग देख रहा हूँ, ये थोड़ी सी बिल्डिंग दिखाएं जी स्कूल की। ये आलियाई बनी है, तो आप ये यहाँ कब से हैं इस स्कूल के अंदर, और स्कूल की थोड़ी सी तफसील बताएं। ये पहले स्कूल की बिल्डिंग नहीं थी, बिल्कुल इनके शटर लेस था। तो ये वर्ल्ड बैंक के ताउन से तकरीबन ये 3 करोड़ रुपए की लागत से ये बिल्डिंग बनी है, जिसमें नया फर्नीचर भी दिया गया है। तो ये अब हमारे क्लासरूम रावलपिंडी इस्लामाबाद की क्लासरूम के बराबर ही हैं। तो ये बच्चे भी आराम से पढ़ रहे हैं। तो चलो, तो थोड़ा सा हम आगे चलते हैं, मज़ीद बात करेंगे आपसे बैठ के। अच्छा ज़फ़र साहब, थोड़ा सा ये बताएं कि जो मौजूदा आपको पता है पहले एक लिखने का दौर था, अब जो स्टाइल चेंज हो चुका है, सोशल मीडिया आ चुका है, तो क्या लिखने वाले मुतासर हुए हैं या नहीं हुए, आप क्या समझते हैं इस सिलसिले में? नहीं, लिखने की तो उसकी अपनी अहमियत है इनकी कुतुब बिनी की। तो सोशल मीडिया से इसका तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असल जो नॉलेज है ना वो इनकी किताबों में है, इनकी कुतुब बिनी में है। तो ये थोड़े से बदकिस्मती से कुतुब बिनी का रुझान जो है ना ख़त्म होता जा रहा है ये सोशल मीडिया आने से। तो असल चीज़ जो है ना वो कुतुब बिनी है। और अखबार की अहमियत से आप थोड़ा सा। अखबार की अहमियत थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन इतनी भी नहीं है कि बिल्कुल ख़त्म हो जाए। क्योंकि दूर दराज इलाके ऐसे भी हैं जहाँ पर सोशल मीडिया या TV चैनल्स या इनकी अप्रोच नहीं है, तो वहाँ भी आज भी अखबार इनके पढ़े जाते हैं। तो बाज़ ऐसी लोकल खबरें होती हैं जो इन चैनल पर या दूसरे ज़राए से वो सामने नहीं आती, तो वो सिर्फ अखबारात के ज़रिए आती हैं। तो साफ़ी माशरे की आँख होता है, तो इस तरह बेशुमार मसाइल जो है ना वो हाईलाइट हो जाते हैं। तो बाद लोग कहते हैं कि साफ़ी मसाइल को सामने लाता है तो उसका हल नहीं निकालते। तो साफ़ी का हल करना तो कोई नहीं होता। साफ़ी का काम है मसाइल को उजागर करना और अक़वाम बाला तक पहुँचाना, उन तक आवाज़ पहुँचाना। बाकी कार्रवाई करना जो मुतल्लिका अक़वाम होते हैं उनकी ज़िम्मेदारी होती है। हमारा काम सिर्फ इनकी बेनकाब करना होता है, उजागर करना होता है।
تھوڑا سا اپنی تعلیم کے حوالے سے بتائیں کہ آپ نے کہاں کہاں سے تعلیم؟ تعلیم میں نے جب 8ویں پاس کر کے پالی ہائی اسکول کوٹلی گیا تو وہاں سے مجھے صحافت کا شوق پیدا ہوا، تو میں نے اسلام آباد کا ایک ادارہ ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف جرنلزم، تو وہاں سے 6 ماہ کا کورس کیا پروفیشنل، تو وہاں سے بہت کچھ میں نے سیکھا۔ اس کے بعد میں نے پھر یعنی کہ بی اے میں جرنلزم علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے کیا، پھر 2005 میں ایم اے یعنی کہ جرنلزم کیا، تو وہاں سے پھر یہ صحافت کی تعلیم تو مکمل ہو گئی، لیکن ساتھ ہی جو ہے نا وہ پریکٹیکل بھی چلتا رہا۔ جی جی ہاں، تو بطور ایڈیٹر بھی آپ رہے ہیں کسی؟ ہاں، بطور ایڈیٹر میں آفتر رضا مراج ملت میں ادارت بھی کرتا رہا، اور اب بھی ہوں، ان کے گروپ ایڈیٹر ہوں۔ اس کے علاوہ روابط انٹرنیشنل تھا، اس کا اسسٹنٹ ایڈیٹر رہا۔ تو میں اپنا ایک میگزین ماہنامہ یعنی کہ ندائے ملک وہ بھی یعنی کہ نکالتا ہوں۔ ہاں، وقتاً فوقتاً وہ بھی شائع ہوتا رہتا ہے، لیکن وہ ایک ملک برادری کے حوالے سے ان کے مخصوص ان کا جریدہ ہے۔ تو آج کل میں راج محل ٹائم کے لیے کام کر رہا ہوں، وہ آن لائن اخبار ہے، تو اس کو میری کوشش ہے کہ آرٹ شیپ میں بھی لایا جائے، تو اس کے لیے ان کے پروسیس کی تیاری کر رہا ہوں۔ میری بیٹی ہے جو ایم اے جرنلزم کر رہی ہے، تو وہ اس کی ایڈیٹر ہوگی۔ جی جی اچھا، کوئی مشہور شخصیات جن کا آپ نے اپنے دور میں انٹرویوز کیا ہوا، چند نام اگر جو آپ کو یاد ہوں؟ انٹرویو تو میں نے اپنے لڑکپن کی صحافت میں بے شمار لوگوں کے کیے، جن میں صاحبزادہ اسحاق ظفر صاحب ہیں، پیپلز پارٹی کے اس وقت صدر بھی تھے، اور سینئر منسٹر بھی رہے، ملک نواز صاحب ہیں۔ اس کے علاوہ بے شمار ہیں، شاہد احمد نے کہ رٹھور صاحب کشمیر کونسل کے ممبر رہے، ان کے کیے ہیں۔ تو مختلف شعبہ جات کے لوگوں سے بے شمار میں نے انٹرویو کیے ہیں۔ تو اس وقت میں نے وہ تصویر بھی بناتا رہا، وہ میرے پاس محفوظ ہیں، لیکن اب تصویر بنانے کا شوق تو نہیں رہا، لیکن اب بھی جو انٹرویو کرتا ہوں وہ خیر ہوتے رہتے ہیں، وہ تو اس صحافت کا حصہ ہی ہے۔ جی جی تو آزاد کشمیر گورنمنٹ صحافیوں کے حوالے سے کوئی اقدامات کرتی ہے؟ کوئی سپورٹ صحافیوں کو حکومتی سطح پر ملتی ہے یا بس ایسے ہی چلتا ہے؟ پہلے تو کچھ بھی نہیں تھا، اب گورنمنٹ نے ان کے پریس ان کے فاؤنڈیشن بنائی ہے، تو اس کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ یعنی کہ ریٹائرنگ جج ہوتا ہے، تو باقی وائس چیئرمین جو صحافیوں میں سے ہوتا ہے سلیکٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ تو اس کے زیر تمام کافی کام ہو رہے ہیں صحافیوں کی فلو ان کے بہبود کے لیے، تو اس میں کافی کام یعنی کہ سرکاری سطح پر یعنی کہ پلاٹس کا بھی اسکیم یعنی کہ چل رہی ہے۔ اچھا، تو تھوڑا سا بتائیں کہ کوئی پہلی خبر جب آپ کی کسی اخبار میں شائع ہوئی، کوئی یاد ہو آپ کو کہ فرسٹ کب؟ پہلی خبر تو وہ 1979 میں جو ہے نا، میں نے ایک کھریٹا کا سفر کیا تھا، تو سفرنامہ لکھا تھا، ایک قلمی دوست ہوتے تھے اس وقت، ظاہر ہے فون وغیرہ نہیں تھا، تو وہ خط و کتابت تھی، تو میرا قلمی دوست تھا طارق محمود انجم، اس کے گھر میں گیا تو وہ میں نے سفرنامہ لکھا تھا، کوٹلی سے ان کے کھریٹا تک کا سفرنامہ، تو وہ ان کے بڑا پسند کیا گیا، دوستوں نے پسند کیا، تو وہاں سے میری پہچان بنی۔ تو اصل جو میری پہچان ہے نا وہ سیاسی ڈائری لکھنے سے بنی، جو کوٹلی کی 1990 اور 91 کے الیکشن میں لکھتا رہا۔ اصل پہچان میری جو ہے نا وہ بنی ہے۔ اچھا، مجھے تھوڑا سا یاد ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے ایک تحریک بھی چلائی تھی، کوئی الیکشن بائیکاٹ کی، اس کا تھوڑا سا تفصیل۔ یہ نڑالی موڑ ان کے دور دراز علاقے ہیں کوٹلی کے، تو یہ بالکل پسماندہ تھے، یا نہ کوئی سڑک تھی نہ بجلی تھی، تو میں نے 2001 کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا، لوگوں بزرگوں کو اکٹھا کیا، ان کو سارا باور کروایا کہ یہ علاقے پسماندہ ہیں، تو جب تک ہم متحد نہیں ہوں گے تو اس وقت ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ تو ہم نے متفقہ طور پر بائیکاٹ کیا، تو اس کے بعد جو ہے نا ہمارے بہت سے کام ہوئے، جس میں سڑکیں بنی ہیں، ہمارا اسکول آئی ہوا ہے، ڈسپینسری بنی ہے، بہت سے مسائل حل ہوئے ہیں۔ تو یہ سارا یونٹی کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو اب بھی میں لوگوں کو کہوں گا کہ وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے متحد ہوں، جب تک متحد نہیں ہوں تو اس وقت تک کوئی کام نہیں ہوگا۔ یہ بلدیاتی الیکشن آگے آ رہا ہے، اس میں اگر نڑالی موڑ کے لوگ متحد ہو جائیں تو یہ اپنے بہت سے کام کروا سکتے ہیں۔ یہ ہماری نئی یونین کونسل بنی ہے گوئی، تو اصل میں یہ اس کا نام یعنی کہ یہ گوئی یعنی کہ نڑالی موڑ یا نڑالی گوئی ہونا چاہیے تھا۔ یہ دو بڑے موضوعات ہیں، گوئی اور موہاڑ۔ گوئی اور موہاڑ نہیں، نڑالی الگ ہے اور موہاڑ الگ ہے، جبکہ گوئی کے دو موڑا جاتے ہیں، اس میں پراڑیاں اور گتری دڑا۔ تو کل یونین کونسل کے 10 یعنی کہ 9 وارڈ ہیں، تو 9 میں سے جو ہے نا ہمارے ملکہ جو ہے نا 2 نڑالی کے ہیں، 2 موہاڑ کے ہیں، یہ 4 ہو جاتے ہیں، تو 1 پراڑیاں کے ملا کے 5، تو 5 بار چیئرمین یونین کونسل بن سکتا ہے۔ تو نڑالی موڑ کے لوگوں کو
सोचना चाहिए अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। तो अगर ये मुतहद होंगे बलदियाती इलेक्शन में तो वो इन्हें बहुत से काम करवा सकते हैं। इन्हें अपने उम्मीदवार लाना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के लिए भी और चेयरमैनशिप के लिए भी। ये इनके दोनों उम्मीदवार काम हो सकते हैं, कामयाब हो सकते हैं अगर ये मुतहद हो जाएं तो। जी, ये तो आपका मैसेज भी होगा। आखिर में कोई ऐसा मैसेज जो सहाफ़त के वाले से हो या जर्नलिज़म के वाले से, या कोई और मैसेज आप देना चाहिए? मैसेज ये है कि सहाफ़ी मुआशरा की आँख होता है, सहाफ़ी को बग़ैर किसी लालच के अवामी मसाइल को उजागर करना चाहिए। तो बाद लोग मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के टाउट बने हुए हैं तो वो भी सहाफ़त करते हैं। तो सहाफ़त खिदमत खल्क़ का नाम है, तो खिदमत के तौर पर करनी चाहिए, ना कि उसको किसी ब्लैक मेलिंग या फिर किसी यानी कि लिफाफा यानी कि जर्नलिज़म नहीं करनी चाहिए। ये था मेरा तो। बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थे जनाब ज़फ़र इकबाल मलिक साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, जिनका तल्लुक़ नडाली के इलाके से है। उनसे हम बातचीत कर रहे थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आज की बातचीत आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में किसी नई शख्सियत के साथ, किसी नए व्लॉग के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दें। मैं हूँ अल्ताफ़ मलिक और आप देख रहे हैं AMWR TV उर्दू। थैंक यू, बाय बाय।